औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एक लिटरेरी थियरी है फॉर्मलिज्म, उसके हवाले से पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। फॉर्मलिज्म, जिसको रशियन फॉर्मलिज्म भी कहा जाता है, ये बुनियादी तौर पर 1910 में रशिया से शुरू हुआ था। इस मूवमेंट को अच्छी तरह से समझने के लिए हमें इसके बैकग्राउंड में जाना होगा। फॉर्मलिज्म से पहले किसी भी टेक्स्ट से नई मीनिंग निकालने के लिए उस टेक्स्ट के आथर को जानना ज़रूरी होता था। ये कि वो किस दौर से ताल्लुक़ रखता है, वो गरीब था या अमीर था, यानी आथर का बैकग्राउंड उसके लिए ज़रूरी होता था। उस दौर के मुआशी, सियासी और समाजी हालात को समझना ज़रूरी होता था। ये एक बहुत ही मुश्किल काम था रीडर्स के लिए। तकरीबन 1910 तक किसी भी पीस ऑफ लिटरेचर को समझने के लिए ये तरीक़ेकार था। जब 1910 में फॉर्मलिज्म का आगाज़ हुआ तो ये तरीक़ेकार चेंज हो गया। फॉर्मलिज्म में दो स्कूल्स ऑफ थॉट्स थे। एक मॉस्को लिंग्विस्टिक सोसाइटी, जिसकी लीडिंग कर रहे थे रोमन जैकॉब्सन या रोमन यैकॉब्सन, और सेकंड ग्रुप था प्रेग लिंग्विस्टिक सर्कल, जिसकी लीडिंग कर रहे थे विक्टर श्क्लोवास्की। ये दोनों स्कूल ऑफ थॉट्स 1910 से 1920 तक रहे। बाद में ये मूवमेंट यूके और यूएसए में 1970 से 1980 तक बहुत ज़्यादा मशहूर हुई। इन क्रिटिक्स का ख्याल था कि किसी भी टेक्स्ट से मीनिंग अखज़ करने के लिए पोइट या ऑथर और उसके उस दौर के बैकग्राउंड का इल्म इतना ज़रूरी नहीं है। फॉर्मलिज्म में सारा फोकस होता है वो फॉर्म पर होता है और उसके ऑथर को निगलेक्ट किया जाता है। जिस तरह रोलैंड बार्थ्स कहता है, द बर्थ ऑफ द रीडर इज़ द डेथ ऑफ द ऑथर। ये कहने का मतलब ये है कि टेक्स्ट पर अब ऑथर का कोई भी हक नहीं बनता। बस इन तमाम मालूमात को जहन में रखकर हम ये कह सकते हैं कि फॉर्मलिज्म इज़ अ स्कूल ऑफ लिटरेरी क्रिटिसिज्म एंड लिटरेरी थियरी हैविंग मेनली टू डू विद द स्ट्रक्चरल पर्पसेस ऑफ अ पर्टिकुलर टेक्स्ट। यानी इसमें हमारा वास्ता एक टेक्स्ट के स्ट्रक्चर से पड़ता है। स्ट्रक्चर में हमारे पास है सीन्स है, चैप्टर्स होते हैं, कैरेक्टर्स होते हैं, सेटिंग है, टोन है, इस तरीके से पॉइंट ऑफ व्यू है और डिक्शन है। ये सारी चीज़ें उसमें शामिल हैं। इनका तज्जिया किया जाता है फॉर्मलिज्म में। अच्छा, फॉर्मलिज्म के अंदर तीन किस्म के टेक्निक्स को समझना नहायत ज़रूरी है। इसमें एक है लिटरेरीनेस। इसको रोमन जैकॉब्सन ने 1921 में मुतारिफ कराया था। आसान अल्फाज में इसका मतलब ये है कि लैंग्वेज को इस तरह इस्तेमाल किया जाए जिससे हम एक लिटरेरी टेक्स्ट को नॉन लिटरेरी टेक्स्ट से अलग कर सकें। किसी भी लिटरेरी टेक्स्ट की जो डिफाइनिंग फीचर्स है वो उसके हिस्ट्री या सोशियो कल्चरल फेनोमेना में नहीं है, बल्कि लैंग्वेज के इस्तेमाल पर होता है। यानी लिटरेरीनेस को हम इस तरह डिफाइन कर सकते हैं कि लिटरेरीनेस इज द फीचर दैट मेक्स अ गिवन वर्क अ लिटरेरी वर्क। लिटरेरीनेस एक लिटरेरी टेक्स्ट को आम टेक्स्ट से इस लिहाज से अलग बनाती है कि इसके अंदर मीटर, राइम, रिदम और दूसरे जो लिटरेरी डिवाइस है उसका इस्तेमाल किया गया होता है। नेक्स्ट है, उसको हम कहते हैं डीफेमिलराइजेशन। तो डीफेमिलराइजेशन किसे कहते हैं? द आर्टिस्टिक टेक्निक्स ऑफ प्रेजेंटिंग कॉमन थिंग्स इन एन अनफेमिलियर वे सो दैट द ऑडियंस और रीडर्स कैन गेट न्यू पर्सपेक्टिव एंड सी द वर्ल्ड डिफरेंटली। इसका मतलब ये है कि किसी आम चीज़ को इस तरह इस्तेमाल करना कि वो अजीब नज़र आए। हर एक ऑथर ये कोशिश करता है कि वो एक आम ख्याल को स्ट्रेंज या अनफेमिलियर बनाए ताकि लोगों की तवज्जो का मरकज़ बने। जिस तरह जोनेथन स्विफ्ट गुलिवर्स ट्रेवल्स में इंसानों से बहुत ज़्यादा बड़े और बहुत ज़्यादा छोटे इंसानों से अपने रीडर्स को मिलवाता है।
شاعری میں بھی اگر ایک پوئٹ یہ کہنا چاہتا ہو کہ اس کا محبوب بہت زیادہ خوبصورت ہے تو وہ اس کو اسٹرینج طریقے سے بیان کرے گا. جیسا کہ ایک عام زبان میں بندہ کہتا ہے کہ مائی بیلاوڈ از ویری بیوٹیفل، لیکن اس کو اسٹرینج بنانے کے لیے وہ اس طرح کے اسٹرکچر کو جو ہے وہ اپناتا ہے، جیسا کہ مائی بیلاوڈ از لائک اے مون، ہی از لائک اے روز. تو یہ اس قسم کے جو سینٹینسز ہوتے ہیں یہ ہماری توجہ کو اپنی طرف کھینچتی ہے. نمبر 3 جو ہے وہ ہے فور گراؤنڈنگ. یہ بیسیکلی اسٹائلسٹک کا ٹرم ہے جس کو سب سے پہلے جان میکروسکی نے استعمال کیا تھا. آسان الفاظ میں ہم اس کو اس طرح ڈیفائن کر سکتے ہیں: اٹ مینس ٹو برنگ سم تھنگ ٹو دا فرنٹ. دا رائٹر یوزز دا ساؤنڈز آف ورڈز اور دا ورڈز themselves in such a way that the attention of the reader is captivated. Foregrounding کو 3 well known طریقوں سے حاصل کیا جا سکتا ہے. پہلا طریقہ ہے فنیٹک لیول. اس لیول میں رائٹر ہماری توجہ کو گریب کرتا ہے بار بار ایک لفظ یا ساؤنڈ کی دہرائی سے، اور ہم کہتے ہیں کہ کیوں رائٹر نے اس خاص آواز کو بار بار استعمال کیا ہے. مثلا اس جملے کو دیکھیں: She sells seashells on the seashore. اس لائن میں ریپیٹیشن ہے، اس لیے یہ ہماری توجہ کو ایزیلی گریب کرتا ہے. ایک اور مثال ہے: واٹر واٹر ایوری ویئر بٹ ناٹ اے ڈراپ ٹو ڈرنک. اچھا، فور گراؤنڈنگ کا دوسرا طریقہ ہے گرامر لیول کا. اس میں رائٹر گرامیٹیکلی کچھ اسٹرکچر کو الٹ پلٹ کرتا ہے، جیسا کہ انورجن کے ذریعے بعض اسٹرکچر کو چینج کیا جاتا ہے. انورجن کا مطلب ہے اصل سٹرکچر کی بجائے کسی الفاظ کو آگے پیچھے کرنا، جیسا کہ ناؤن کے بعد ایڈجیکٹیو لگا کر اٹینشن کو کیچ کیا جاتا ہے. مثلا I met the soldier strong. I met the soldier strong. یا کبھی کبھار سبجیکٹ سے پہلے ورب لگایا جاتا ہے: shouts the mother. اچھا، تیسرا طریقہ ہے سیمینٹک لیول. بعض اوقات رائٹر آئرنی یا پیراڈاکس وغیرہ استعمال کرتے ہیں اور ایک لفظ کو مختلف معنوں میں یوز کر کے اٹینشن کو گریب کرتا ہے. جیسا کہ جان ڈن کا ایک پوئم ہے، اس میں وہ کہتا ہے: busy old fool unruly sun, why dost thou thus through windows and through curtains call on us. اب سن تو ہمیشہ رولز پر چلتا ہے، لیکن یہاں پر سن کو انرولی سن کہا گیا ہے، یعنی پیراڈاکس کا استعمال کیا گیا ہے. تو اسی کے ذریعے سے رائٹر کیا کرتا ہے، یا آتھر یا پوئٹ کیا کرتا ہے، وہ ہمارے اٹینشن کو گریب کرتا ہے. اچھا، اب آپ نے یہ سمجھنا ہے کہ ان سب پر یعنی جو لیٹررینس ہے، ڈیفیملرائزیشن ہے اور فور گراؤنڈنگ ہے، اس پر فوکس کر کے ہم اسی ٹیکسٹ سے میننگ حاصل کر سکتے ہیں. آتھرس کے ذہن میں جو بھی خیال ہوتا ہے وہ اسی خیال کو رنگین انداز میں پیش کرنے کے لیے جو ہے وہ لٹررینس، ڈیفیملرائزیشن اور فور گراؤنڈنگ کا استعمال کرتا ہے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ان چیزوں پر فوکس کر کے ہم اسے نئی میننگ نکال لیں. تو امید ہے آپ کو اس ٹاپک کی سمجھ آ گئی ہوگی. کسی بھی جگہ پر کوئی سوال ہو تو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ میں آپ کو ضرور جواب دوں گا. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.